अस्सलाम वालेकुम। हज एंड उम्रा टीवी में आज आप लोगों के लिए एक ऐसी वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ कि जिसके बारे में शायद आप लोगों ने सोचा ही नहीं होगा। अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं कि अभी तक पाकिस्तान में हज की एप्लीकेशन भरना स्टार्ट क्यों नहीं हुई। 2021 शुरू हो चुका है और इसमें हज का जो अंदाज़ा है वो कब का शुरू हो जाना चाहिए, लेकिन अभी तक क्यों शुरू नहीं हुआ इसके बारे में लोग अलग अलग किस्म की बातें करते हैं। लेकिन क्या किसी ने ये सोचा है जो आज मैं आपको बताना चाहती हूँ? आप सोचिए, क्या आप सोचते हैं इस बारे में और आपकी क्या राय है? और फिर इसके बाद मैं बताती हूँ कि असल वजह क्या है। हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया ने कितने दिन पहले हज की एप्लीकेशनें भरना शुरू कर दी और उनका जो काम है वो मुकम्मल भी हो चुका। तो क्या पाकिस्तान को ये अमल नहीं कर लेना चाहिए था? और अभी तक इन्होंने क्यों नहीं किया? इसके बारे में एक बहुत ही बड़ी वजह है जिसको हर सही तरीके से पॉजिटिव सोचने वाला बंदा ही सोच सकता है। तो क्या सोचिए, आप लोग पॉजिटिव सोचते हैं? अगर आपने पॉजिटिव सोचना शुरू किया तो आपकी राय क्या होगी? मेरी राय सुनिए। असल वजह यह है कि हमारी हुकूमत बहुत ईमानदार है। ये बात इस चीज़ से वाज़े हो जाती है कि पड़ोसी मुल्क ने एप्लीकेशन भरना शुरू कर दी तो उनकी बातचीत वो कहते हैं हो गई सऊदी हुकूमत से कि हज का कोटा ये होगा, हज की ये फ़ीस होगी। तो क्या पाकिस्तान ने इतनी बातचीत नहीं की होगी वहाँ की हुकूमत से या सऊदिया हुकाम से? पड़ोसी मुल्क के लिए इतनी रकम फ़िक्स हो गई तो क्या पाकिस्तान के लिए ये रकम फ़िक्स हुई हो? ये मुमकिन नहीं है। ये बहुत बड़ी बात है। आप देखें तो हमारी हुकूमत की ईमानदारी इसमें साफ नज़र आती है। हर हुकूमत और किसी भी साल की हुकूमत को आप अगर देखें तो हज के शुरू होने से बहुत पहले से ही रकम को इकट्ठा करना शुरू कर दिया जाता है एप्लीकेशन के थ्रू। अब एप्लीकेशन के थ्रू जब रकम जमा होनी शुरू हो जाती है तो बैंकों में जाती है और इसका अच्छा खासा प्रॉफिट हुकूमत भी लेती है और बैंक को भी शेयर दिया जाता है। ये हो गया एक अच्छी खासी कमाई का ज़रिया। अब कमाई का ज़रिया तो ये है और ये होना भी चाहिए अगर देखा जाए तो एक तरह से। लेकिन इस बार हुकूमत ने, मेरे ख़्याल से, मैं अपना ख्याल ज़ाहिर कर रही हूँ, मेरे अंदाज़े के मुताबिक हुकूमत ने ये बात सोची कि गरीब आवाम का पैसा हम अपने पास रोक कर रखें जब तक कि हज का सही फ़ैसला नहीं हो जाता और उससे हम अपना प्रॉफिट तो कमा लें। ज़ाहिर सी बात है, बैंक में रहेगा तो वो प्रॉफिट तो आएगा हर मंथ। 2 महीने भी रहेगा, 3 महीने भी रहेगा। करोड़ों रुपए जमा होते हैं, कोई 1-2 लाख रुपए जमा नहीं होते। एक एक बंदे के ही 5 लाख से ऊपर जमा होते हैं और इसकी आमदनी भी फिर इतनी ही होती है, का प्रॉफिट भी इतना ही होता है। तो गरीब आवाम का पैसा उनसे लेकर बैंकों में जमा करवाकर उसका प्रॉफिट हुकूमत हासिल करे, बैंक हासिल करे, ये पाकिस्तान गवर्नमेंट नहीं चाहती। क्योंकि अभी तक ये फाइनल ही नहीं हुआ कि क्या हज पूरी तरीके से नॉर्मल होगा या इतने सारे लोगों को हज में दाखिला मिलेगा या नहीं मिलेगा। पड़ोसी मुल्क ने कर लिया, वो तो हर कोई करेगा और पाकिस्तान भी कर सकता था और इसका ये इशू ज़ाहिर कर सकता था कि भाई हमने किया है ये सारा इंतज़ाम। अब हुकूमत मना कर रही है सऊदिया की, अब सऊदिया की हुकूमत मना कर रही है, ये लीजिए भैया आपके पैसे। अब उनके पैसे अपने पास रखे भी और फिर इसके बाद जब मना हो गया तो वापस भी कर दिए। प्रॉफिट कुछ नहीं देगी हुकूमत। लेकिन हमारी हुकूमत इतनी ईमानदार है कि हमारी हुकूमत ने किसी के पैसे अभी तक लिए ही नहीं हैं। यानी जिसके जितने पैसे हैं वो उसी के पास पड़े हुए हैं, वो उससे इंटरेस्ट भी कमा सकते हैं, उससे कारोबार में भी पैसा लगा सकते हैं या उनकी ज़रूरत के मुताबिक वो बॉन्ड ले सकते हैं। कुछ ना कुछ तरीके से उसकी आमदनी वो खुद ही हासिल कर सकते हैं। ईमानदारी की ये इंतहा है। आप यकीन कीजिए 2019 में जब हम हज पर गए थे तो इसी हुकूमत ने हमको हमारे बचे हुए पैसे 3 किस्तों में लौटा दिए। ये भी बहुत बड़ी बात है। हालांकि इससे जो पुराने वक्तों की जो बात है तो कभी किसी ने भी इस तरह से पैसे नहीं लौटाए। तो ये बात हमने पहले 2019 में भी नोट की और इस साल भी मेरा यही अंदाज़ा है कि हुकूमत ने अभी तक एप्लीकेशन इसीलिए जमा नहीं की कि आखिर में हो सकता है ये 80% चांस है कि हज को नॉर्मल ना किया जाए और उसी तरह से सिलेक्टेड लोगों को बुलाकर या सिलेक्टेड जो वहाँ के लोग हैं वो लोग ही हज करें। अभी तक यही कंफर्म है और ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, ये सबके लिए है। अगर कुछ मुल्कों ने पैसे जमा किए भी हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ अपना प्रॉफिट लेने के लिए ही किए गए हैं, चाहे वो कोई भी मुल्क हो। मैं किसी का नाम नहीं ले रही, लेकिन इससे बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता है क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमत माशाल्लाह ईमानदार हुकूमत है, यही नज़र आ रहा है अभी तक। मैं किसी और
حساب سے نہیں کہہ رہی، صرف حج کے معاملے میں سے ہی کہہ رہی ہوں کہ یہ بہت زیادہ ایمانداری نظر آ رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ اللہ پاک کامیاب کرے ہمیں اس ایمانداری میں، ہر چیز میں ایمانداری لے آئے اللہ پاک ہماری حکومت کی۔ تو یہ چیز مجھے نظر آ رہی ہے، اور اگر پیسہ انہوں نے جمع کیا ہوتا اور بعد میں واپس کیا جاتا تو کیا ہوتا اس کا سلسلہ؟ حکومت کو بہت کچھ ملتا اور عوام کو کچھ نہیں ملتا، اور اینڈ میں ان کے دل بھی ٹوٹ جاتے کہ بھائی ہم نے تو پیسے جمع کروا دیے اور کچھ نہیں ہوا۔ اور اگر آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ انڈیا نے اپلیکیشنیں بھر دی ہیں تو پاکستان نے نہیں بھری، تو کیا انڈیا کو جانے دیا جائے گا؟ اور پاکستان نے ابھی تک اپلیکیشن نہیں بھری تو پاکستان کو نہیں جانے دیا جائے گا؟ تو کیا وہ انڈیا جو ہے وہ سعودی عرب کا چاچا کا بیٹا لگتا ہے جو اس کو جانے دیا جائے گا، پاکستان کو نہیں جانے دیا جائے گا؟ تو یہ تو ہے ہی نہیں نا، سارا کا سارا مسئلہ ایک ہی ہے۔ جتنے بھی بین الاقوامی ملک ہیں ان سب کا مسئلہ ایک ہی ہے۔ تو جو پڑوسی ملک کے ساتھ ہوگا فیصلہ وہی پاکستان کے ساتھ بھی ہوگا، چاہے وہ پڑوسی ملک کوئی بھی ہو۔ اگر انہوں نے اپلیکیشنیں بھری ہیں تو بھی ان کے ساتھ وہی فیصلہ ہوگا، جنہوں نے اپلیکیشنیں نہیں بھری ان کے ساتھ بھی وہی فیصلہ ہوگا۔ اس لیے آپ لوگ تسلی رکھیں، ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہم نے ابھی تک اپلیکیشنیں نہیں بھری تو ہمیں اس چارٹ سے نکال دیا جائے گا۔ تو اس چیز کو آپ اپنے ذہن سے نکال دیجئے۔ بس بات اصل میں یہ ہے کہ پاکستانی حکومت مخلص ہے، اور اس کی مخلصی اس بات سے واضح عیاں ہے۔ 2020 کی جو اگر بات کی جائے تو 2020 میں جو پیسے جمع کیے گئے تھے تو کسی صورت میں بھی کوئی ایسا چانس تھا نہیں کہ حج نہیں ہوگی۔ اچانک سے پھر یہ سارا سلسلہ ہوا کرونا کا، اور پھر اس کے بعد منع ہو گیا تو انہوں نے پیسے واپس کیے، کیونکہ ان لوگوں کے نام آ چکے تھے لوگوں کے، اور یہ سارے مسئلے مسائل تھے، تو اس وجہ سے یہ سارا سلسلہ ہوا تھا۔ لیکن اب چونکہ پہلے سے ہی پتہ ہے، اور ہر گہری نظر رکھنے والا یہی سوچ رہا ہے کہ اس سال حج نارمل ہونا مشکل ہے، ناممکن نہیں کہہ رہی، مشکل ہے۔ تو اس مشکل اور دور اندیشی کی نظر کے حساب سے انہوں نے ابھی تک یہ پیسے اور اپلیکیشن بھرنی شروع نہیں کی۔ اور اب اگر سعودی حکومت نے کہہ دیا کہ بھائی ہاں جی نارمل ہوگا، یعنی اینڈ میں، تو حکومت اینڈ میں پیسے لے بھی سکتی ہے، اور دوسری صورتحال میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیا جائے سکے گی۔ لوگ گورنمنٹ کے تھرو حج نہیں کر سکیں گے، پرائیویٹ سیکٹر بھی اس مسئلے کے لیے بہت زیادہ پریشان ہے، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو ہو سکتا ہے 50% چانس ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کیا جائے، کیونکہ اتنا بڑا بجٹ جو لوگ غریب ہیں وہ تو دے نہیں سکیں گے، اور جو امیر لوگ ہیں وہ پرائیویٹ کے تھرو بھی جانے میں کوئی ان کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیا جائے۔ یہ ساری سوچ بچار کے سامنے ہم کو یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ ہماری حکومت نے ماشاءاللہ بہت زیادہ ایمانداری کا مظاہرہ کیا ہے، اور ابھی تک غریبوں کا پیسہ اپنے پاس لے کر پروفٹ نہیں کمایا۔ یہ ایک پازیٹیو سوچ ہے۔ آپ کو میری پازیٹیو سوچ سے اگر اعتراض ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ یہ چینل ہے ہی آپ لوگوں کا، اور آپ لوگ اس میں کمنٹ کرتے ہیں۔ آپ لوگ اگر میری رائے سے متفق ہیں تو بھی بتائیے گا، اور اگر آپ کو اس سے انکار ہے تو بھی بتائیے گا۔ ہو سکتا ہے میری سوچ غلط ہو، لیکن آپ کیا سوچتے ہیں میں بہت انتظار کروں گی آپ لوگوں کے کمنٹ کا، تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہوں، ہو سکتا ہے میں صحیح بھی ہوں، آپ کی رائے کا میں انتظار کروں گی۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔